अस्सलाम वालेकुम ख़वातीनो हज़रात, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने अपने घरों में आबाद होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा ऐसे ही खुश रखे, अपने अपने घरों में आबाद रखे। मैं हूँ आप सबके सामने हिरा आसिम। तो आइए आज के टॉपिक की जानिब चलते हैं, और आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है वालिदैन। वालिदैन कौन है? वालिदैन की इज्जत करना किसको कहते हैं? वालिदैन हमारे लिए क्या क्या करते हैं, सब कुछ हम भूल गए हैं। और हकीकत और बुरी लगे लेकिन तलह हकीकत है ये कि आजकल के दौर में वालिदैन हमारे लिए घर में मौजूद एक फालतू शय बन गए हैं। जैसे जैसे हम बड़े होते हैं, हम परवान चढ़ते हैं, वैसे वैसे वालिदैन हमें एक फालतू चीज लगने लगते हैं। ऐसा क्यों है? क्या वालिदैन हमें इसीलिए पैदा करते हैं? क्या वालिदैन हमें इसी काम के लिए दुनिया में लाते हैं कि हम उनके लिए ये सब कुछ करें? एक माँ, माँ का लफ्ज भी जब इस्तेमाल करूं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं, क्योंकि मेरी माँ नहीं है ना। एक माँ 9 महीने एक बच्चे को कोख में रखती है, कोख में रख के वो करवट नहीं ले पाती, रात को सोते हुए वो करवट नहीं ले पाती, वो सुकून से सो नहीं पाती, वो झुक नहीं पाती, लेकिन वो हमें कुछ नहीं होने देती। वो हमें कुछ नहीं होने देती, हमें तकलीफ नहीं आने देती। खुद बीमार होती है तो वो दवाई नहीं खाती जो दवाई हमें तकलीफ दे, उसके पेट में मौजूद बच्चे को तकलीफ दे। वो इस बच्चे के लिए हर मुसीबत बर्दाश्त करती है, इतना दर्द बर्दाश्त करती है कि हमारी सोच भी हो ना तो हमारे जिस्म में रोंगटे खड़े हो जाए। फिर हमें इस दुनिया में लाती है, इस दुनिया में लाने के बाद हमें परवान चढ़ाती है, हमारे लिए वो सब करती है जो उसके बस में होता है। और कभी कभी वो बस से आपे से बाहर हो के भी वो सब कुछ हमारे लिए करती है, लेकिन हम बदले में उसके साथ क्या करते हैं? आज उलूम दारुल अमान में कितने माएँ पड़ी हुई हैं। क्या हमारी वालिदैन, हमारी माओ ने हमें इसीलिए जन्म दिया था, यही दिन देखने के लिए पैदा किया था? क्या हमने कल वालिदैन नहीं बनना? अगर हम औरतें हैं तो हमने माँ नहीं बनना? हकीकत बात बताऊं, एक माँ के एक दर्द की कीमत भी हम औलाद अदा नहीं कर सकती। कहते हैं कि माएँ, वालिदैन जितने मर्जी भी गलतियां कर देना, लेकिन वालिदैन वालिदैन ही होते हैं। उनकी इज्जत करना हमारे फराइज में शामिल होता है। बाप, बाप कौन होता है? जब हम उस माँ के पेट में जाते हैं, उस माँ के पेट में होते हैं, उस दिन से वो हमारे लिए कोशिश करना स्टार्ट करता है। हमने किस डेट को इस दुनिया में आना है वो डेट उसको याद होती है, उस दिन के लिए पैसों का इंतज़ाम करके रखता है, लेकिन हमें कुछ नहीं होने देता। हम इस दुनिया में आते हैं तो मेहनत करता है, रेड़ियां लगाता है तो ग्राहकों की बातें सुनता है, अगर ड्राइवर है तो मुसाफिरों की बातें सुनता है, मजदूर है तो ठेकेदार से गालियां भी खाता है और जलीलो रुसवा भी होता है। लेकिन हम उसी बाप से सवाल कर रहे होते हैं कि तूने आज तक हमारे लिए किए क्या? उसने जो किया उसका मोल हम उसे दे सकते हैं? उसने जो हमें दिया क्या हम उसे वो दे सकते हैं? क्यों हम इतने बेज़रर हो गए हैं? हम कामयाबियां मांगते हैं, हम मेहनत करते हैं और हम रोते हैं कि हमारे पास कुछ नहीं है। हमारे पास इसीलिए कुछ नहीं है क्योंकि हम अपने वालिदैन को कुछ नहीं दे सके। उनकी मेहनत का सिला, उनके अच्छाइयों का सिला उनको नहीं दे पाए हम। उन्होंने हमारे लिए जो किया, हमने उनसे सवाल किया कि तुमने हमारे लिए क्या किया? बाप एक फटी पुरानी चप्पल पहन के सारी उम्र घसीटता रहा उसी चप्पल को, एक फटे जोड़े में ही उसने उम्र गुजार दी, हमें नया पहनाया, खुद भूखे रहे, हमें अच्छा खिलाया, खुद कभी दुनिया ना देखी और हमें घुमाया, हमारी ईदों की फिक्र की। क्या हमने भी कभी उनके लिए छोटा सा गिफ्ट लिया? उनको खुश करने के लिए, उनकी खुशी के लिए उनको कभी कुछ दिया? हम ज्यादा नहीं दे सकते तो उनको एक खुशी भी ना दे पाए, उनकी इज्जत और एहतराम भी ना दे पाए। हम घर में आए तो हम अपनी फैमिलीज में अपने आप में इतना मगन हो गए कि हमें वो नजर ही ना आए, वो घर में मौजूद वालिदैन हमें नजर ना आए। वो
تنہا بیٹھے رہے، سوچوں میں ان کے ہاتھ اب کانپنے لگتے ہیں۔ کیوں؟ ان ہاتھوں نے کس کے لیے کام کیا تھا؟ ہمارے لیے۔ یہ ہاتھ بوڑھے کس کے لیے ہوئے؟ ہمارے لیے۔ منہ میں وہ کھانے کا نوالا ڈالتے ہیں تو وہ نوالا گر جاتا ہے۔ ان پہ یہ بڑھاپا کس لیے آیا؟ ہمارے لیے۔ ورنہ وہ وقت سے پہلے جوان ہوتے ہیں، وقت سے پہلے وہ بوڑھے ہو گئے، ورنہ ان کی جوانی دیکھنے کی عمر تھی، وہ بھی اپنی کیئر کر سکتے تھے۔ میں کہتی ہوں یقین کریں کہ اگر پتہ ہو نا کہ اولادیں ہم جیسی ہوتی ہیں، اولادیں ہم میں سے کئیوں جیسی ایسی ہوتی ہیں، تو والدین کو پھر اولاد کی چاہ ہی نہ ہو۔ لیکن پھر بھی اگر ہمیں درد ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، تو انہی والدین کو درد ہوتا ہے۔ اللہ نے ان کا دل کیسا بنایا ہے نا، وہ پتھر نہیں ہے، وہ ہماری طرح نہیں ہے۔ پھر ہم کیوں پتھر ہیں؟ ہمیں وہ کیوں نہیں دکھائی دیتے؟ خدارا اپنی کامیابی کے لیے اپنے والدین کی قدر کریں، اپنی منزل کے لیے اپنے والدین کی قدر کریں، اپنے اعمال کے لیے اپنے والدین کی قدر کریں، اپنی اچھائیوں کے لیے اپنے والدین کی قدر کریں۔ کل آپ کی اولاد آپ کے ساتھ یہ سب نہ کریں، اس لیے اپنے والدین کی قدر کریں۔ کل مکافات عمل کی چکی آپ کو نہ پیسے، اس لیے اپنے والدین کی قدر کریں۔ یہ والدین ملنا بہت مشکل ہوتی ہے۔ یہ والدین جب چلے جاتے ہیں نا تو ریشم کے تکیوں پہ بھی نیند نہیں آتی، سکون نہیں ملتا، کیونکہ یہ والدین چیز ہی ایسی ہوتی ہیں۔ ابھی تو ہمیں یہ نظر نہیں آ رہے نا، ہمیں نظر نہیں آتے نا، لیکن ایک ٹائم آتا ہے کہ ہم اللہ سے ان والدین کو مانگتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں وہ بوڑھا بیٹھا ہوا نظر آئے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں وہ ماں کے روٹیاں پکتی ہوئی نظر آئیں، لیکن پھر وہ والدین نہیں ملتے۔ پھر ہم آنسوؤں سے روتے ہیں، پھر ہم تڑپتے ہیں، پھر ہم ان کی دعائیں مانگتے ہیں، ہم ان کے ساتھ اتنا ظلم کرتے ہیں، لیکن پھر بھی والدین کہتے ہیں چلو اللہ اپنے لیے ہی دے، مطلب بد دعا پھر بھی نہیں دیتے۔ اور ہم ایک ذرا سی بات ہو جانے پہ ان والدین کو ایک گھر میں شو پیس بنا کے رکھ دیتے ہیں۔ کیا والدین نے ہمیں جنم اس لیے دیا تھا؟ اگر ہم آج رو رہے ہیں نا کہ ہمیں کامیابی نہیں مل رہی، تو اس کامیابی نہ ملنے کی، ہماری ناکامی کی وجہ ہی ہمارے والدین ہیں، ان کے ساتھ کیے گئے ظلم و ستم ہیں ہمارے۔ ایک ٹائم آتا ہے کہ والدین اپنی اولاد کی 2 پل کی بات مانگتے ہیں، اور وہ اولاد اپنے چکروں میں اتنا بیزی ہو چکی ہوتی ہے کہ اس کو وہ والدین نظر نہیں آتے۔ ہم وہ اولادیں ہیں جو لاکھوں روپیہ کماتی ہیں، لاکھوں روپیہ کماتی ہیں، لیکن اپنے والدین کو ایک فروٹ 1 کلو لا کے دینے کے لیے بھی سوچنے لگتی ہیں۔ ہم وہ اولادیں بن جاتی ہیں، اور وہ والدین ہیں جو فروٹ خود نہیں کھاتے لیکن اپنی اولادوں کے لیے لا کے رکھتے ہیں۔ وہ والدین ہیں جو بوٹی خود نہیں کھاتے، اپنی اولاد کو دیتے ہیں۔ وہ والدین ہیں جو خود پتیلیوں سے چاٹ کے کھا لیتے ہیں لیکن اپنی اولاد کو اچھا کھلاتے ہیں۔ اور ہم ناکامیوں کے رونے رو رہے ہیں، کیوں؟ یہ سوال خود سے کریں، آپ کیوں ناکام ہیں؟ یہ سوال خود سے کریں اگر آپ پریشان ہیں، یہ سوال خود سے کریں اگر آپ ٹینشن میں ہیں، یہ سوال خود سے کریں کہ اگر آپ کو سکون نہیں ملتا سب کچھ ہونے کے باوجود، کیونکہ آپ نے وہ سب کیا جو آپ کو نہیں کرنا چاہیے تھا، ہم نے وہ سب کیا جو ہمیں نہیں کرنا چاہیے تھا۔ یہ والدین بہت انمول چیز ہیں، نہیں ملتے یہ، ان کی دعائیں نہیں۔ کبھی کبھی میں سوچتی ہوں کہ کاش یہ کوئی خواب تو نہیں تھا زندگی کا کہ میری ماں کا جنازہ میرے سامنے سے اٹھا، نہیں، وہ خواب نہیں تھا، میری ماں سچ میں اس دنیا سے چلی گئی ہے۔ ایسے ہی سب نے جانا ہے، تو اپنے اعمال کو بہتر کریں اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے، اور آپ ان دعاؤں کے لیے ترسیں جو آج آپ کی زندگی میں موجود ہیں اور آپ کو ان کی قدر نہیں ہے۔ خدا را اپنے والدین کی قدر کریں۔